नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल करीम व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिल मुकर्रबीन। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, अली वक़ार कादरी अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब है। आज का दिन बड़ा अहम दिन है और अफसोस की बात यह है कि हम आज के दिन को भूले हुए हैं। आज का दिन भी अजर रिसालत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करने का और हदिया करने का दिन है। चूँकि आज का दिन वो दिन है जिस दिन सबत अकबर हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े शहज़ादे हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम को ज़हर देकर शहीद कर दिया गया। आज आपका यौम शहादत है। तो आपका यौम शहादत भी उतना ही हमारे लिए अहम है जितना कि हज़रत इमाम हुसैन का यौम शहादत अहम है। आपकी शहादत से भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उतनी ही तकलीफ़ और अज़ियत पहुँची जितनी कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत से पहुँची। आपकी शहादत से भी हज़रत जनाब सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा, हज़रत मौला कायनात हज़रत अली और जुमला खानवादे अहले बैत को उतनी अज़ियत पहुँची जिस तरह की अज़ियत हज़रत इमाम हुसैन की शहादत से पहुँची। लेकिन ये एक अल्लाह का अमर था और कज़ा थी और फ़ैसला था कि आपकी शहादत को सिर्री शहादत कहा जाता है। इसके बहुत सारे अमूर पोशीदा रहे और इमाम हुसैन की शहादत को जहरी शहादत कहा जाता है। इमाम हसन की शहादत के हवाले से हमारे यहाँ अहले सुन्नत में दो नुक्ते नज़र हैं। मैं दोनों आपके सामने रख देता हूँ, फ़ैसला आप लोग ख़ुद करें। पहला नुक्ते नज़र जो आम तौर पे अवामुन्नास को उलमा ख़ास तौर पे बताते हैं, वो नुक्ते नज़र ये है कि जब इमाम हुसैन हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया 2 दफ़ा 3 दफ़ा 6 दफ़ा तक की रिवायत हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह ताला ने सिर्र शहादतैन में और मौलाना सलामतुल्लाह कानपुरी रहमहुल्लाह ताला हिंदुस्तान के बहुत बड़े आलिम, उन्होंने सिर्र शहादतैन की शरह लिखते हुए ये रिवायात तखरीज के साथ रिवायात नकल की हैं कि 6 दफ़ा ज़हर दिया गया और 6ठी दफ़ा का ज़हर मौसर हुआ। बाज़ कहते हैं 3री दफ़ा का ज़हर मौसर हुआ। तो जब हज़रत इमाम हसन का शहादत का वक्त था तो इमाम हुसैन पास थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पूछा कि भाई आपको किसने ज़हर दिया है? तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए भाई तुम क्या करोगे? तुम उसका सर कलम करोगे और उसको कत्ल करोगे? तो इमाम हुसैन ने अर्ज़ की जी हाँ, मैं उसका सर कलम करूँगा चूँकि उसने आपको ज़हर दिया है। तो इमाम हसन ने फरमाया कि अगर वही है जिस पर मेरा शक है तो फिर अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है, और अगर वो नहीं है जिस पर मेरा शक है तो फिर मैं किसी मासूम का नाहक खून अपने ज़िम्मा नहीं ले सकता। ये वो रिवायत है जिसको बयान करके हम बड़े आराम से गुज़र जाते हैं। ये रिवायत मैं बयान कर दूं किन किन कुतब में है। अल-इस्तिआब फ़ी मारिफ़तिल असहाब, इसमें ये रिवायत मौजूद है। और उसके बाद इमाम अबू नुएम ने हिलियतुल औलिया में ये रिवायत नकल की है। और यही रिवायत शाह अब्दुल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला के साहबजादे शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी ने सिर्र शहादतैन में भी नकल की है और दीगर कुतुब में ये रिवायत बयान हुई है। ये वो रिवायत है ख़वातीन हज़रात जो आम तौर पे इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के ज़िमन में सुनाई जाती है और इसको कहकर खामोश करा दिया जाता है और बहुत सारे दरवाज़े बंद करने की कोशिश की जाती है। ये एक रिवायत है, आप लोगों के सामने रखती, लेकिन इसके पैरेलल एक पूरा का पूरा चैप्टर है और रिवायात हैं जिसको बयान नहीं किया जाता। अब मैं आपके सामने वो रखता हूँ और अहले इल्म अवाम ख़ुद फ़ैसला कर लें कि किसकी तरफ जाना है, ताकि दोनों पहलू सामने होने चाहिए। ये एक हिस्सा जो मैंने आपके सामने बयान कर दिया। अब दूसरा हिस्सा, शहादत इमाम हसन का ज़िम्मेदार कौन है, इस पर ये मेरे सामने है किताब सिर्र शहादतैन शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह ताला, मुस्तनद किताब। आप असबाब शहादत इमाम हसन के तहत लिखते हैं व सबबु मौतही अन्ना ज़ौजतहु जादत बिन्तिल अशअस बिन कैस। आपकी मौत का और आपकी शहादत का जो सबब था वो ये था कि आपकी जो बीवी थी जिसका नाम जादा बिन्त अशअस बिन कैस था, उसको यजीद ने बुलाकर लालच दी और उसके साथ साजबाज कर ली। यजीद रिवायत के लफ्ज़ मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। व सबब मौतही अन्ना ज़ौजतहु जादा बिन्तिल अशअस बिन कैस सम्मतहु बिइग़वाए यजीद बिन मुआविया वकाना यजीदु ज़ामिन लहा अन यतज़व्वजहा फ़फ़अलत फ़मारिदल हसन 40 यौमन सुम्मा मात बासत जादतु इला यजीद
तसअलुहुल वफ़ा बिमा वअदहा फ़क़ाल अना लम नकुन नरदा के लिल हसनी अफ़ नरदा के लिल अनफुसिना। ये पूरी इबारत है हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह ताला की। बयान फरमाते हैं कि इमाम हसन की कातिल आपकी बीवी जादा बिनत अशस है और उसको इस काम के लिए यजीद लईन यजीद बिन मुआविया ने उकसाया था और यजीद ने साजबाज कर ली थी और यजीद ने कहा था कि अगर तो इमाम को शहीद कर दे और जहर दे के कत्ल कर दे तो फिर मैं तुझे अपनी ज़ौजियत में यानी अपने निकाह में ले लूँगा। और दावा और लालच ये दिया कि मैं बादशाह हूँ, बादशाह का बेटा हूँ, आगे बादशाह होने वाला हूँ और तू एक इमाम की तरफ रहती है, ठीक है, तुम्हारे पास तो खाने पीने का भी नहीं है, मुश्किल से गुज़र बसर हो रहा है। दुनियावी मामूर पर उसने लालच दिया होगा जो कि एक गलीज़ और घटिया सतह के बंदे से तसव्वुर की जा सकती है, वो बात उसने की होगी और वो लालच में आ गई। उसने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को पै दर पै जहर देकर शहीद किया और आखिरी जहर मुअस्सर हुआ। जब इमाम हसन शहीद हो गए तो इमाम हसन की शहादत के 40 दिन बाद जादा बिनत अशस यजीद के पास गई और उससे कहती है कि अब तो अपना वादा वफ़ा कर, तुमने वादा किया था कि मैं तुमसे शादी करूँगा। तो यजीद ने जब उसको देखा तो उसने कहा कि हम इस पर राज़ी नहीं थे कि तू हसन के साथ रहे, तो हम इस पर कैसे राज़ी हो सकते हैं कि तू हमारे साथ रहे। और फिर कहा कि ज़्यादा उन लोगों में शामिल हो गई। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी फरमाते हैं फ़सारत मिम्मन खसरत दुनिया वल आखिरत ज़ालिका हुवल खसरानुल मुबीन, कि वो ऐसी खातून थी वो दुनिया में भी नुकसान उठाने वाली हुई और आखिरत में भी नुकसान उठाने वाली हुई और वो वाज़े घाटे का सौदा कर बैठी। ये सबब ये हज़रत इमाम हसन के कातिल की तरफ इशारा किया है कि उसके कत्ल इमाम हसन के कत्ल के डांडे शोशे बनो उमैया और यजीद जाके यजीद के घर से मिलते हैं और यजीद ने बराह रास्त इसमें यजीद का हाथ मुलव्वस है। ये हज़रत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह ताला अलैह, शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह ताला अलैह, उनकी इक़्तिबास मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिया। इसके बाद आगे चलिए, अल्लामा हैसमी इब्न हजर मक्की अस्सवाइक़ मुहर्रिका सफ़ा नंबर 140 पर वो जो मैंने इबारत पढ़ी सिर्रु शहादतैन की, वो सिर्रु शहादतैन मा शरा सफ़ा नंबर 101। इसके बाद इमाम इब्ने हजर मक्की हैज़मी रहमहुल्लाह ताला सवाइक़ मुहर्रिका सफ़ा 140 पर थोड़े नुक्ते नज़र के इख्तलाफ के साथ, वाक़े के थोड़े इख्तलाफ के साथ यही बात नकल करते हैं कि हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत का सबब उनकी बीवी थी और वाक़या ये हुआ कि यजीद ने उसको बुलाया और 1 लाख दिरहम उसे रिश्वत दी और उससे कहा कि तू अगर हसन को शहीद कर दे और हसन को मार दे तो फिर मैं तेरे साथ निकाह कर लूँगा और तुझे अपनी ज़ौजियत में ले लूँगा। बस उसने यजीद के उकसाने पर इमाम हसन से निकाह किया, इमाम हसन को जहर दिया, पै दर पै जहर दिए, इमाम हसन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया और शहीद करने के बाद जब वो इमाम हसन के 40 दिन गुज़र गए, 40 दिनों बाद जब यजीद के पास पहुंची और वादा वफ़ा करने का कहा तो यजीद ने कहा कि तुझे हम हसन के साथ गवारा नहीं कर सकते थे तो अपने साथ कैसे गवारा करते हैं, और वह नुकसान उठाने वाले में हो गई। ये अल्लामा हैसमी का कौल है। उसके बाद अल्लामा सिब्त इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह ताला तज़किरतुल ख़वासिल उम्मा सफ़ा नंबर 211 यही बात बयान की। दस्सा इलैहा यजीद बिन मुआविया, यजीद बिन मुआविया ने उसको भड़काया, उसको उकसाया और उसको लालच दी कि मैं तुझसे निकाह कर लूँगा और तू जा और हसन को मार दे, अगर तू हसन को मारने में कामयाब हो गई तो मैं उसके एवज़ के तौर पे तुझसे निकाह कर लूँगा। वो गई, उसने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दी, इमाम हसन को शहीद कर दिया गया और इमाम हसन की शहादत के बाद जब वो यजीद के पास गई कि अपना वादा वफ़ा कर, तो यजीद ने वादा वफ़ा करने से इनकार कर दिया। उसके बाद आगे चलिए, ये मैं इसलिए हवालों की कसरत के साथ कुतुब और उनके आइम्मा और फिर सफ़ा नंबर तक बता रहा हूँ ताकि ये दोनों नुक्ते नज़र उम्मत के और हमारे सामईन के सामने रहें कि वो एक रिवायत बयान करके जान छुड़वा ली जाती है और उसके पीछे असल मुद्दा ये होता है कि यजीद को बचाया जाए। यजीद का हाथ जिस तरह हज़रत इमाम हुसैन के कत्ल में बराह रास्त है उसी तरह हज़रत इमाम हसन के कत्ल में बराह रास्त है और ये आइम्मे अहले सुन्नत है जिनका मौक़िफ़ मैं बता रहा हूँ। उसके बाद अल्लामा अस्क़लानी शार बुखारी अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह ताला तहज़ीबुत तहज़ीब सफ़ा जल्द 2 सफ़ा नंबर 300 आप फरमाते हैं कि इमाम हसन की शहादत के वाक़े के ज़िमन में फरमाते हैं कि जादा बिनत अशस जो थी शकी थी,
یعنی اس کا دل بدبخت تھی، شقی تھی، اس نے امام حسن علیہ السلام کو شہید کیا اور امام حسن کا کلیجہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا اور بالآخر امام حسن شہید ہو گئے۔ اس کے ذریعے یزید نے امام حسن کو زہر دلوایا اور 40 دنوں بعد یہ یزید کے پاس گئی تو یزید نے اپنا وعدہ وفا کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد علامہ ابن کثیر مفسر قرآن، مورخ اور مورخ محدث امام ابن کثیر البدایہ والنہایہ جلد 8 صفحہ نمبر 43 پر 43 پر یہی واقعہ بیان کہ ان یزید بن معاویہ بعث الی جعدہ بنت الاشعث ان سمی الحسن وإنا تزوجك بعد فعلت فلما مات الحسن بعثت إليه فقال انا والله لم نرضاك للحسن افنرضاك لانفسنا۔ اس نے کہا کہ یزید نے کہا کہ جاؤ اور حسن کو زہر دے کر مار دو، اگر وہ شہید ہو گئے تو پھر میں تمہیں اپنے نکاح میں لے لوں گا۔ جب حضرت امام حسن کو شہید کر دیا گیا اور وہ کچھ دنوں کے بعد گئی تو یزید نے کہا کہ ہم نے اپنا وعدہ وفا نہیں کرنا، ہم تو تجھے حسن کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے تھے، اپنے نکاح میں کیسے لے سکتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت امام جلال الدین سیوطی تاریخ الخلفاء صفحہ نمبر 134 پر بیان کرتے ہیں یہی واقعہ کہ یزید کے کہنے پر جعدہ بنت اشعث بن قیس نے یزید کے کہنے پر اور یزید کی طرف سے نکاح کے لالچ پر حضرت امام حسن کو آ کے شہید کیا، اور جب امام حسن کو زہر دے کر شہید کر دیا تو 40 دن بعد امام حسن کے پاس گئی، یزید کے پاس گئی تو یزید نے کہا کہ میں اپنا وعدہ وفا نہیں کروں گا، اور اس نے اس ساری بات سے انکار کر دیا۔ ایک ہی طرح کی روایات آپ دیکھیے کتنے جلیل القدر امام اور محدثین ہیں، مورخین ہیں جنہوں نے بیان کی ہیں۔ اس کے بعد یہی بات نور الابصار صفحہ نمبر 136 پر شیخ سید مؤمن مصری شبلنجی رحمہ اللہ تعالی انہوں نے یہی روایت اس پر کوٹ کی۔ اس کے بعد علامہ شیخ محمد بن علی السبان رحمہ اللہ تعالی اسعاف الراغبین برحاشیہ نور الابصار صفحہ نمبر 199 پر آپ نے یہ پوری بات جو میں نے پہلے بیان فرمائی تفصیل سے اس کو لکھا، اور آپ نے بیان فرمایا کہ یزید نے آپ کی بیوی یعنی جعدہ بنت اشعث بن قیس الکندی کو 1 لاکھ روپے درہم دیا، 1 لاکھ درہم دیا، اور خفیہ پیغام بھیجا کہ اگر تو حسن کو زہر دے دے تو ان کی وفات کے بعد میں تو اسے شادی کر لوں گا۔ وہ اس لیے آپ کی جان کا دشمن بنا ہوا تھا۔ اب آگے انہوں نے اب یہ اضافہ آیا ہے جو امام سبان نے، شیخ محمد بن علی السبان نے اضافہ فرمایا کہ یزید کو تکلیف کیوں تھی امام حسن کے ساتھ، وہ تکلیف کا پردہ یہاں پر چاک ہوا۔ یزید کی تکلیف اس لیے تھی کہ حضرت امیر معاویہ امام حسن کو یہ لکھ کر دے چکے تھے کہ میرے بعد جب وہ صلح ہوئی تھی امام حسن کی اور امیر معاویہ کی تو اس میں امام حسن کو وہ لکھ کر دے چکے تھے کہ میرے بعد آپ دوبارہ خلیفہ ہوں گے اور امت کی قیادت کریں گے، لہٰذا وعدے کے مطابق ولی عہد جناب امام حسن کو ہونا تھا اور انہوں نے اقتدار سنبھالنا تھا، اور یزید نے آپ کو حضرت امیر معاویہ کی زندگی میں ہی ختم کر دینا چاہا تاکہ امام حسن کی وفات کے بعد ولی عہدی کا دعوے دار وہ ہو۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور وہ بدقسمت یزید کے دھوکے میں آ گئی اور آپ کو زہر دے دیا۔ چنانچہ زہر اتنا سخت تھا کہ آپ کے جگر اور انتڑیاں کٹ کٹ کر وامٹنگ کے ساتھ، الٹی کے ساتھ باہر نکلتی تھی، اور جو آپ کے سامنے برتن رکھا جاتا تھا وہ خون سے بھر جاتا تھا، ایک برتن اٹھا لیا جاتا اور دوسرا رکھا جاتا۔ اس شدید تکلیف میں آپ نے 40 دن گزارے، آپ اندازہ کر لیں 40 دن آپ نے اس شدید تکلیف میں گزارے، اور جب آپ کی شہادت ہو گئی تو آپ کی شہادت کے بعد وہ گئی یزید کے پاس کہ میرے ساتھ نکاح کا وعدہ پورا کرو، تو یزید نے اس کو دھتکار دیا اور اس کے ساتھ وہ وعدہ پورا نہ کیا۔ خواتین و حضرات، یہی تفصیل اور بہت ساری کتب میں شواہد النبوہ صفحہ نمبر 216 پر، نزہۃ المجالس جلد اول صفحہ نمبر 458 پر، روضۃ الاصفیاء صفحہ نمبر 143 پر، سفینۃ الاولیاء صفحہ نمبر 36 پر، تشریف البشر از نواب صدیق حسن بھوپالی صفحہ نمبر 24 پر، اسد الغابہ فی معرفت صحابہ جلد 2 صفحہ نمبر 115 پر، تاریخ الکامل لابن اسیر جلد 3 صفحہ نمبر 182 پر، مروج الذہب جلد 6 صفحہ نمبر 55 پر، سر الشہادتین کا حوالہ میں نے پہلے بتا دیا۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری کتب حدیث، کتب سیر، کتب سیرت جس کے اندر یہ بیان، وفیات الاعیان ابن خلقان جلد 2 صفحہ نمبر 66 پر، سوائق المحرکہ ہم بتا چکے، تاریخ الخلفاء امام سیوطی کا بتا چکے۔ یہ وہ سارے کے سارے ائمہ اور محدثین ہیں اور مفسرین ہیں جو امام حسن علیہ السلام کا قاتل
براہ راست یزید کو اور درمیان میں اعلی کار جادہ بنت اشس کو قرار دیتے ہیں۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، یہ دو نقطۂ نظر میں نے بیان کر دیے حوالہ جات کے ساتھ تاکہ آپ لوگ خود فیصلہ کریں۔ یہاں ایک سوال بڑے سادہ اہل سنت اٹھاتے ہیں کہ یہ شان کے خلاف ہے کہ امام کی بیوی ہو اور امام کو خود زہر دے دے، یہ شان کے خلاف یہ ضابطہ کہاں سے آ گیا؟ اگر یہ ضابطہ ہوتا تو کیا حضرت لوط نبی ہیں، امام نبی سے بڑا نہیں ہے؟ تو کیا اگر حضرت لوط کی بیوی جو نبی ہیں ان کو دھوکہ دے سکتی ہے تو امام کی بیوی بھی دھوکہ دے سکتی ہے؟ اس نے دھوکہ دیا، اور دھوکہ کیوں دیا؟ اس کے پیچھے یزید تھا، اس کے پیچھے بنو امیہ تھی، بنو امیہ کے حکمران تھے، بنو امیہ کی سازشیں تھیں، چونکہ صلح کے نتیجے میں وہ جو لکھ کے دے چکے تھے اس وقت تو ان کو حکومت درکار تھی، اب جب لکھ کے دے چکے تھے اگلا نقطۂ نظر، اب اگلا ڈر یہ تھا کہ کہیں دوبارہ حکومت اہل بیت اطہار کو واپس نہ کرنی پڑے امام حسن کو، چونکہ امام حسن تو خلیفہ راشد تھے اور اب پورے جو جمہوری اور شورائی طریقہ تھا سنت نبوی کے تحت اس کے مطابق خلیفہ منتخب ہوئے تھے۔ یہ ایک بات تھی۔ اب اس کے بعد آگے چلیے، آخری بات یہ ہے کہ جب امام حسن علیہ السلام کا جنازہ جانے لگا تو وفات سے قبل امام حسن نے حضرت سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام بھیجا، چونکہ وہ ان کا حجرہ تھا گنبد خضرا کے اندر، کہ مجھے اجازت دیں میری تدفین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں کی جائے۔ یہاں پر بعض لوگ منافقت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور وہ الزام لگاتے ہیں حضرت سید عائشہ پر کہ حضرت سید عائشہ نے اجازت نہیں دی تھی۔ بالکل بصراحت تمام کتب میں موجود ہے کہ حضرت سید عائشہ نے بخوشی اجازت دی تھی کہ بے شک حسن کا حق ہے کہ وہ اپنے رسول کے دامن میں آرام فرما ہوں، لیکن مروان لعین اور خبیث اور مروان کے حکمران اور مروان کی فوج اور مروان کی حکومت درمیان میں آڑے آئی اور انہوں نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں حضرت امام حسن کی تدفین نہیں ہونے دی، اور حتیٰ کہ یہ حال ہو گیا کہ رسول اللہ کے بیٹے کے جنازے پر تیر پھینکے گئے اور بے حرمتی کی گئی، اور مجبوراً حضرت امام حسین علیہ السلام تصادم سے بچنے کے لیے پورا کا پورا جنازہ اور پورا کا پورا قافلہ، اتنی طویل اس کے اندر اتنی کثرت تھی، سر شہادتین اور کئی کتب میں آیا ہے کہ اگر اتنا رش تھا جنازے میں کہ ایک سوئی بھی زمین پر پھینکی جاتی تو وہ زمین پر نہ گرتی۔ اس جم غفیر کے ساتھ اگر امام حسین مقابلہ کرنا چاہتے مروان کا تو کر سکتے تھے، مگر آپ نے امام حسن کی وصیت کے مطابق واپس جنت البقیع کی طرف پورے قافلے کو موڑا، چونکہ امام حسن نے فرمایا تھا کہ اگر امام حسن نے اس بات کا اظہار خدشے کا کیا تھا کہ سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین تو اجازت دے دیں گی لیکن بنو امیہ کے حکمران اس میں رکاوٹ ڈالیں گے، اور اگر رکاوٹ ڈالیں تو وہ کسی تصادم میں نہیں جانا اور میرے جنازے پر کسی مسلمان کا خون نہ بہے بلکہ مجھے جنت البقیع میں دفن کر دینا۔ وہیں سے امام حسین آپ کا جنازہ لے کر جنت البقیع کی طرف تشریف فرما ہوئے اور آپ کو جنت البقیع میں دفن کیا گیا، اور اللہ تعالیٰ آپ کی قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے اور آپ کی شفاعت تمام مومنین کو عطا فرمائے، اور وہ تمام لوگ جو آپ کے قتل میں ملوث تھے، آپ کے قتل پر خوش تھے، راضی تھے، ان پر بھی لعنت ہو اور ان کی قبور پر بھی لعنت ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں گرفتار ہوں۔ یہ پورا کا پورا قصہ تھا جو میں نے آپ کو سنایا۔ آج یوم شہادت حضرت امام حسن ہے، لہٰذا اس دن کو بھی یاد رکھا کریں اور ان ایام کو بھی اسی طرح سے سیلیبریٹ کیا کریں۔ اس دنوں میں بھی اہل بیت کا حق ادا کیا کریں جو قرابت رسول ہے، اور جس کو حضور نے کہا کہ میں تم سے اپنی قرابت کی مودت چاہتا ہوں، اور قرابت کی مودت کا اس دور میں بہترین صورت ان کا ذکر ہے اور ان کے افکار و نظریات کا ابلاغ ہے اور اس کو بیان کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، وما علینا الا البلاغ۔